रमजान मुबारक के अंदर जब 14 रोजे गुजर जाते हैं तो जो BDNF है वो 25% इंक्रीज होता है, और रमजान मुबारक का जो 25वां दिन है तो जो BDNF है ब्रेन डिराइव्ड न्यूरोट्रॉफिक फैक्टर जो है वो 47% इंक्रीज होता है। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, वेलकम टू जेड शाह चैनल। आज हम बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पे बात करेंगे। इससे पहले मैंने रमजान मुबारक के बारे में 2 वीडियो तक पहुंचाई है, जिसमें जिस्मानी और जिसमें फिजियोलॉजिकल इफेक्ट्स पे हमने बात की थी। तो आज दोस्तों हमने रमजान मुबारक के साइकोलॉजिकल इफेक्ट पे बात करेंगे कि रमजान मुबारक के नफ्सियाती पहलू क्या है। इस वीडियो को देखना न सिर्फ मुस्लिम्स देखे बल्कि नॉन मुस्लिम्स भी देखे और दुनिया के तमाम लोग देखे, क्योंकि बहैसियत इंसान सबको साइकोलॉजिकल फैक्टर से सामना करना पड़ता है। हर एक इंसान की एक ह्यूमन साइकी है। अब ह्यूमन साइकी पे रमजान मुबारक या फास्टिंग के क्या असरात है, तो इस पे हम गुफ्तगू करेंगे। दोस्तों इस टॉपिक को मैंने इसलिए चूज किया कि अब तक जितनी भी रिसर्चेज हुई है तो इस पे बहुत कम रिसर्च है कि इंसान के नफ्सियाती पहलू पे रमजान मुबारक के क्या असरात है या जो फास्टिंग है इसके क्या असरात है। उलमाए किराम और रिलीजियस स्कॉलर्स मुख्तलिफ मज़ाहिब के फास्टिंग पे बहुत कुछ माशाअल्लाह आप तक पहुंचा रहे हैं और आप किताबों में भी देख रहे हैं, लेकिन ये रिसर्च बहुत कम लोगों के हिस्से में आई है। आइए इसके आज हम 5 पहलू का जिक्र करेंगे। फर्स्ट फैक्टर इज एक्टिवेशन ऑफ मिटोकॉन्ड्रिया। एक्टिवेशन ऑफ मिटोकॉन्ड्रिया क्या चीज़ है दोस्तों? हम साल हर साल जब खाना खाते हैं, मुख्तलिफ किस्म के खाने पीने करते हैं, तो हमारे जिस्म के अंदर ग्लूकोज एंटर होता है और उस ग्लूकोज से हमें तवानाई और ताकत मिलती रहती है। लेकिन जब हम खाने को स्टॉप करते हैं रमजान मुबारक के अंदर, फास्टिंग के अंदर, तो हमारे जिस्म के अंदर ग्लूकोज जो है वो फिर नहीं बनता, बल्कि जिस्म स्टोर शुदा ग्लूकोज जो है इन द शेप ऑफ ग्लाइकोजन, इन द शेप ऑफ मसल्स एंड फैट सेल्स, उससे खुदखोरी के जरिए, ऑटोफेजी के जरिए ग्लूकोज जो है बनना शुरू होता है और हमारे जिस्म तक मुंतकिल होता है, जो हमारे जिस्म के लिए इंतहाई इंपॉर्टेंट है। आइए हम इसका जिक्र करेंगे कि एक्टिवेशन ऑफ मिटोकॉन्ड्रिया क्या चीज है। मिटोकॉन्ड्रिया इज ऑल्सो कॉल्ड द पावर हाउस ऑफ सेल्स। ये सेल्स का पावर हाउस है कि बवक्त जरूरत अगर तो एनर्जी आपके जिस्म को, दिमाग को ना मिले तो इसकी एक्टिवेशन से दिमाग को और जिस्म को एनर्जी मिलती है। जैसे कि मैंने पहले भी जिक्र किया था कि 2 जराए हैं, एक है जिगर, लिवर, इसके अंदर कीटोन है कि वो तवानाई को तोड़ता है और बवक्त जरूरत इमरजेंसी में काम आता है, और एक है मिटोकॉन्ड्रिया जो कि मसल्स और फैट सेल्स की तवानाई को तोड़ के आपके जिस्म को पहुंचाता है। दोस्तों दिमाग इंतहाई इंपॉर्टेंट ऑर्गन है इंसान के जिस्म के अंदर। जब हम रोजे की हालत में होते हैं, जो ही 12 घंटे गुजरे तो 2 हार्मोन एक्टिवेट होते हैं। जिगर के अंदर कीटोन एक्टिवेट होता है जो ग्लाइकोजन को तोड़ता है और ग्लूकोज जो है आपके जिस्म में जाना शुरू होता है, और यह है कि मिटोकॉन्ड्रिया जो आपके जो फैट सेल्स है और आपके जो मसल्स है उनसे ग्लूकोज पहुंचाता है। और इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है दिमाग, कि दिमाग जो है अल्लाह ताला ने एक ऐसे कंट्रोल रखा हुआ है कि जो दिमाग सोचता है जिस्म उसी तरफ जाता है। दिमाग के अंदर है BDNF यानी कि ब्रेन डिराइव्ड न्यूरोट्रॉफिक फैक्टर। ये फैक्टर क्या कर रहा होता है कि जब खाना नहीं हम खाते और ग्लूकोज दिमाग तक नहीं पहुंचता तो हमारे सेल्स जो है वो टूटना शुरू हो जाते हैं और इसकी ब्रेक डाउन शुरू हो जाती है, और फिर क्या होता है कि ये जो मिटोकॉन्ड्रिया है और जिगर से तवानाई शुरू होती है दिमाग की तरफ, और दिमाग के अंदर जो स्टेम सेल्स है, नए सेल्स वजूद में आते हैं, नए सेल बिल्डअप होते हैं और पुराने सेल जो है वो खत्म होना शुरू हो जाते हैं। और अल्लाह की कुदरत को देखे कि पुराने जो सेल्स है उसकी डिटॉक्सिफिकेशन शुरू हो जाती है, जो आपको बहुत डेंजरस दिमागी बीमारियों से बचाता है। तो ये है जी BDNF। रमजान मुबारक के अंदर जब 14 रोजे गुजर जाते हैं तो जो BDNF है वो 25% इंक्रीज होता है,
اور رمضان المبارک کا جو 25واں دن ہے جو BDNF ہے برین ڈیرائیو نیوروٹرافک فیکٹر جو ہے وہ 47% انکریز ہوتا ہے اور حافظہ تیز ہو جاتا ہے۔ سیکنڈ جو فیکٹر ہے رمضان المبارک کا سائیکولوجیکل وہ ہے سیلف کنٹرول۔ سیلف کنٹرول عام دنوں کے اندر ہم بے صبر ہوتے ہیں، دن کے وقت صبح سے لے کے شام تک ہم کھانے اور پینے کرتے رہتے ہیں اور اسی کی وجہ سے ہم بہت بیماریاں ہمارے جسم میں داخل ہو جاتی ہے، ٹاکسین اور فری ریڈیکل، جیسے میں نے بہت پہلے ذکر کیا تھا۔ تو سیلف کنٹرول یہ ہے کہ رمضان المبارک آپ کے اندر پیشنس اور آپ کے اندر صبر کا مادہ ڈالتے ہیں کہ کل اگر نامساعد حالات آئے، جہاد کا موقع ہے یا بدنی عبادت حج کا موقع ہے یا کوئی سٹارویشن آ جائے یا کوئی بھی سفر ہے آپ کا، تو کم از کم آپ کے اندر اتنا صبر ہو کہ کم از کم 16 17 18 گھنٹے بغیر پیاس کے اور بغیر بھوک کے بغیر کائے پیے آپ جو ہے نا لڑ سکیں یا آپ ان نامساعد حالات کے لیے تیار ہو جائیں۔ تو یہ ہے صبر کا پہلو۔ تیسرا جو ہے ریئلائزیشن، احساس۔ رمضان المبارک کے اندر انسان کے اندر احساس پیدا ہوتا ہے۔ کون سا احساس؟ بھوک کی قدر بھوکا جانتا ہے اور پیاس کی قدر پیاسا جانتا ہے۔ رمضان المبارک کے اندر جب ہم پیاسے ہوتے ہیں یا بھوکے ہوتے ہیں تو نیئر بائی کے اندر ہمیں احساس ہوتا ہے کہ بھوک کی شدت کیا ہوتی ہے، وہ کتنی اذیتناک چیز ہے۔ کیا ایسے وہ لوگ جو کہ 2 وقت کی روٹی سے محروم ہے، تو مخیر حضرات اور جو رچ پیپل ہے ان کے دل کے اندر یہ احساس ضرور ہوتا ہے کہ جس طرح میں انسان ہوں، جس طریقے سے مجھے بھوک لگتی ہے اس طریقے سے کسی اور کو بھی بھوک لگ سکتی ہے۔ تو لہٰذا جو مخیر حضرات اپنا رمضان المبارک میں دیکھا ہوگا کہ ان دی شیپ آف زکوٰۃ، فطرانہ اور صدقات جو ہے یہ بڑھ جاتی ہے، کیونکہ احساس ذمہ داری رمضان المبارک آپ کے اندر ڈالتی ہے۔ فیکٹر نمبر 4، ہیبٹ ٹو ٹیک لیس فوڈ۔ یہ کیا ہے؟ جب ہم کھانا نہیں کھاتے رمضان المبارک کے اندر تو ہمارا جو اسمال انٹسٹائن ہے، جو چھوٹی آنت ہے، اس کے اندر ایک ہارمون ہے جس کا نام ہے لیپٹن۔ لیپٹن ایکٹیویٹ ہوتا ہے اور ہمیں کب احساس ہوتا ہے بھوک اور پیاس کی؟ آپ کو پتا ہوگا کہ جب رمضان گزر جائے تو اکثر عید کے دنوں میں مطلب ہے کہ آپ کا جو سٹومک ہے وہ زیادہ فوڈ ایکسیپٹ نہیں کرتا اور تھوڑے سے کھانے سے آپ کا پیٹ بھر جاتا ہے۔ تو رمضان مبارک کا یہ فائدہ ہے کہ عام دنوں کے اندر ہم کم کھانے پہ ریلائی کریں، کیونکہ زیادہ کھانا غنودگی، زیادہ کھانا سستی اور زیادہ کھانے سے آپ زیادہ نیند آتی ہے اور بہت زیادہ کاموں سے آپ محروم ہو جاتے ہیں۔ تو جب کم کھانا ہوگا تو کم سونا ہوگا تو زیادہ کام ہوگا۔ تو یہ ہے رمضان مبارک کا چوتھا فیکٹر۔ افیکٹ آن برین، پانچواں فیکٹر، پانچواں سائیکولوجیکل فیکٹر کہ دماغ پر کیا اثرات ہوتے ہیں۔ اللہ رب العزت نے ہمارے دماغ کے اندر 100 ارب یعنی 1 کھرب سیل پیدا کیے، 1 ٹریلین سیل۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو سیل ہے یہ جب اس کو توانائی نہیں ملتی تو یہ ٹوٹنا شروع ہو جاتے ہیں۔ رمضان مبارک کے اندر جب ہم 12 گھنٹے ہمارے ہو جاتے ہیں تو سیلوں کا ٹوٹنے کا عمل شروع ہوتا ہے، سیل ٹوٹنے لگتے ہیں۔ اب جیسے کہ میں نے پہلے بتایا کہ میٹوکونڈریا اور لیور کیٹون یہ اپنے جو شدہ توانائی اس کو توڑ کے دماغ کی طرف لے کے جاتے ہیں۔ دوستو، دماغ 22% توانائی کو جذب کرتا ہے، یعنی کہ جتنی بھی توانائی بنتی ہے ہمارے جسم کے اندر اس میں سے 22% صرف دماغ کو جا رہا ہوتا ہے۔ یاد رکھیں کہ جب یہ سیل ٹوٹنے لگتے ہیں تو اس کی جگہ نئے سیل جنم لیتے ہیں۔ اگر یہ سیل جو ٹوٹے ہوئے سیل ہے اس کی ڈیٹاکسیفیکیشن نہ ہو، یہ نہ ٹوٹے، تو ہم بہت خطرناک بیماری کی طرف جا سکتے ہیں، اور وہ بیماری وہ ہے نیورو ڈیجنریشن کی بیماری۔ نیورو ڈیجنریٹو بیماری کون کون سی بیماریاں ہیں؟ ایک ہے الزائمر۔ الزائمر وہ بیماری ہے جس سے آپ کی تمام جو ذہنی صلاحیتیں ختم ہو جاتی ہے، آپ کی سوچ اور آپ کی جو مہارت اسکلز پہ برا اثر پڑتا ہے۔ سیکنڈ جو ہے وہ ہے ہنٹنگٹن۔ ہنٹنگٹن کون سی بیماری ہے کہ جو 25 اور 40 سال کے درمیان لوگ ہیں یہ بیماری، یہ لوگ ان کے شکار ہو جاتے ہیں۔ اور یاد رکھیں کہ اس بیماری کے اندر جو ہے جو آپ کی قوت یادداشت ہے اور آپ کی جو کارکردگی ہے، دماغ کی صلاحیتیں ہیں وہ ختم ہو جاتی ہے۔ جو
तीसरी बीमारी हो पार्किंसन। दुनिया के अंदर जो 60 साल से ऊपर वाले लोग हैं, तो 60 साल से जो ऊपर वाले लोग हैं, तो 100 लोगों में से एक आदमी को पार्किंसन डिजीज हो जाते हैं। इसके अंदर दिमाग के जो सेल है वो डेड हो जाते हैं। जिन बीमारियों के मैंने नाम लिए हैं ये लाइलाज है, इसका इलाज दुनिया के अंदर मौजूद नहीं है। तो ये लाइलाज बीमारियां खत्म हो सकती है रमजानुल मुबारक से। और चौथी बीमारी एपिलेप्सी, जिसको मिर्गी कहा जाता है। बच्चों के अंदर एपिलेप्टिकल के जो दौरे होते हैं वो बहुत ज्यादा होते हैं, तो लिहाजा रमजान मुबारक के रोजे रखने से जो एपिलेप्सीज की जो सेल्स जो है वो खत्म हो जाते हैं, वो डिटॉक्स हो जाते हैं और उसकी जगह नए सेल BDNF, मिटोकॉन्ड्रिया और केटोन की आपस की इश्तिराक की वजह से बन जाते हैं और हम इन मोजी बीमारियों से और लाइलाज बीमारियों से बच जाते हैं। इसलिए अल्लाह ताला ने साल के अंदर 1 माह डिटॉक्सिफिकेशन का महीना रख लिया है कि आपके जिस्म का ओवरऑल हो, दिमाग और जिस्म सही रहे। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। मजीद वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हर नई वीडियो आप तक पहुंचे और आपके इल्म में इजाफा हो। और आखिरी बात और वो ये है कि जो भी बातें मुझसे सुने प्लीज दूसरों तक पहुंचाएं, क्योंकि इसका चैनल का मकसद है सिर्फ और सिर्फ कि नॉलेज को शेयर करें। थैंक यू वेरी मच। स्टे विद अस।